पिछले 24 घंटों में 531 टेस्ट किए गए हैं और उसमें 104 मजीद लोग अफेक्ट हुए हैं, यानी 20% टेस्ट पॉजिटिव आए हैं। ये दुनिया की एवरेज से भी ज्यादा है। सिंध में खतरनाक कोरोना वायरस के वार, 24 घंटे में मजीद 104 लोग बने शिकार। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कर दिया खबरदार, कहा टेस्ट में 20% अफराद में तशखीस हुई, जो कि दुनिया में सबसे ज्यादा है। 24 घंटों में 6 अफराद जान से भी गए। हैदराबाद में भी केसेस में इजाफा हुआ। ये रिकमेंड करते हैं कि आप अपने होम आइसोलेशन में रहें, प्लीज़ बाहर ना निकलें ताकि इसका स्प्रेड हम कंटेन कर सकें। और खुदा न खासा जिनको पॉजिटिव केसेस होंगे उनको हमने आइसोलेशन सेंटर्स में लाना है। पहली प्रायोरिटी हमें उनको घर पे रखना है, और अगर वो नहीं कंटेन करेंगे देन वी हैव टू ब्रिंग देम टू द आइसोलेशन सेंटर्स। कराची का जिला शर्की कोरोना वायरस का गढ़ बन गया। डिप्टी कमिश्नर ने 11 यूनियन काउंसिल्स को सील कर दिया। गुलशन इकबाल, सफूरा गोद, डालमिया, जमशेद टाउन, जैकब लाइन, मंजूर कॉलोनी और फैसल कैंट के इलाके शामिल। नोटिफिकेशन जारी, इलाकों में पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी तैनात। पाकिस्तान का निजाम सेहत कोरोना का मुकाबला नहीं कर सकता। बिलावल भुट्टो जरदारी का गैर मुल्की मीडिया को इंटरव्यू, बोले कोरोना से निजात बाहमी आलमी ताउन से ही मिल सकती है। अमीर मुमालिक कम वसाइल वाले मुल्कों की मदद कर रहे हैं। मकबूजा कश्मीर में आवाम के पास कोई सहूलत नहीं। पंजाब का कोरोना के खिलाफ जंग लड़ने वाले तिब्बी अमले के लिए पैकेज का ऐलान। उस्मान बुज़दार कहते हैं तमाम हीरोज को तनख्वाह के बराबर अलाउंस और जानी नुकसान की सूरत में शहीद पैकेज दिया जाएगा। फ्रंटलाइन वर्कर्स का किरदार काबिल तहसीन है। मुख्तलिफ शहरों का भी फजाई दौरा, लॉकडाउन की सूरत हाल का जायजा लिया। सुप्रीम कोर्ट में कोरोना वायरस अज खुद नोटिस केस की समाअत। वफाकी हुकूमत ने जवाब अदालत उज़्मा में जमा करा दिया। कोरोना वायरस से बचाव के इक़दाम उठाए जा रहे हैं। थर्मल स्कैनर्स और करंतना मराकज़ कायम कर दिए। वफाक का जवाब। कंट्रोल लाइन पर सीज फायर मुआहदे की खिलाफ वर्जी, नकियाल सेक्टर पर भारतीय फायरिंग। 24 घंटे में 2 लड़कियों समेत 6 अफराद जख्मी हो गए। तर्जुमान पाक फौज का कहना है भारतीय फौज को मुंह तोड़ जवाब दिया गया है। भारत ने कंट्रोल लाइन पर मुआहदे की खिलाफ वर्जी के साथ अक़वाम मुत्तहिदा की हिदायत की भी धज्जियां उड़ा दी। सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने दुनिया भर में सीज फायर की हिदायत की थी। ट्वीट में भारतीय करतूतों की जानिब इशारा भी किया। वफाक ने रजिस्ट्रार पीएमडीसी की बहाली का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया। ऑर्डिनेंस कलअदम हो गया तो रजिस्ट्रार ओहदे पर कैसे रह सकते हैं, अपील का मतन। रजिस्ट्रार के एतराजात, वफाक ने मुतफर्रिक दरखास्त दायर कर दी। अस्सलामुअलैकुम, आज 6 बजे में खुश आमदीद कहेंगे। मैं हूं इमरान सुल्तान और बुलेटिन में सबसे पहले तशवीशनाक खबर से आपको आगाह करें। कोरोना वायरस के 22 डिप्टी कमिश्नर ईस्ट ने कराची के मुख्तलिफ इलाकों में 11 यूसीज को सील करने का हुक्म दे दिया है। सील किए जाने वाले इलाकों में गुलशन इकबाल, जमशेद टाउन, सफूरा, डालमिया, मंजूर कॉलोनी, मलीर, जैकब लाइन और मुख्तलिफ इलाके शामिल हैं। आज रात 12 बजे डिप्टी कमिश्नर ईस्ट के अहकामात पर अमल दरामद शुरू कर दिया जाएगा। तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदे काशिफ फारूकी से। काशिफ फारूकी, कराची में लॉकडाउन अब मजीद सख्त हो रहा है और मखसूस इलाकों को सील किया जा रहा है, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल इमरान, डिप्टी कमिश्नर ईस्ट अहमद अली सिद्दीकी ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है जिसके मुताबिक जिला शर्की की 11 यूनियन काउंसिल्स हैं जिनको मुकम्मल तौर पर सील करने के अहकाम जारी कर दिए गए और पुलिस और रेंजर्स से दरख्वास्त की गई है कि वो फौरी तौर पर इन इलाकों को सील कर दें, क्योंकि जो कोविड-19 कोरोना वायरस के मुतासरीन है उसमें सबसे ज्यादा मुतासरीन कराची में इन्हीं यूनियन काउंसिल से मुख्तलिफ जगह रिपोर्ट हो रहे हैं। लिहाजा ये फैसला किया गया है कि इन यूनियन काउंसिल्स को मुकम्मल तौर पर सील कर दिया जाए और फिर इन यूनियन काउंसिल्स में रहने वाले अफराद के बाकायदा टेस्ट किए जाएं और उसके बाद ये फैसला किया जाए कि इनमें से कितने अफराद ऐसी हालत है इनकी उनको घर पर ही जो आइसोलेशन में रखकर उनका इलाज मुमकिन है और कितने अफराद ऐसे हैं जिनको अस्पताल फौरी तौर पर मुंतकिल करना जो है वो जरूरी है ताकि उनकी जानों को लाख खतरात जो है उनको खत्म किए जा सके। लेकिन अभी ये अहकाम जारी हुए हैं, पुलिस और रेंजर्स इन इलाकों को मूव करना शुरू हो गई है। आहिस्ता आहिस्ता इन इलाकों को सील किया जा रहा है।
अहकामात यही हैं कि इन तमाम इलाकों में जिनमें 11 यूनियन काउंसिल्स हैं, इसमें गुलशन इकबाल की यूनियन काउंसिल्स भी हैं, यूनिवर्सिटी रोड पर बैतुल मुकर्रम मस्जिद के सामने वाला इलाका है, उसके अलावा जमशेद टाउन है, लायंस एरिया भी है, उसमें मुख्तलिफ इलाके जो हैं वो इंतहाई गुंजान है, लेकिन उनको फौरी तौर पर सील करना इसलिए ज़रूरी है कि जो कोरोना वायरस इन इलाकों में फैल चुका है, इससे अभी नहीं पता कि कितने लोग इससे मुतासर हुए, और इसका पता चलाने के लिए इलाकों को सील करके इनमें रिहाइश पजीर अफराद के फौरी टेस्ट करना ज़रूरी है। जी अच्छा, तो फिर ये भी बताइएगा कि जो दीगर यूनियन काउंसिल्स हैं और जो हमारी इलाके हैं जिसमें मुज़ाफ़ाती इलाके भी आते हैं, कच्ची बस्तियां भी आती हैं, तो आप समझते हैं कि आइंदा आने वाले दिनों में वहां पर भी इस तरह के अहकामात सादिर हो सकते हैं? जी बिल्कुल इमरान, जैसा कि गुज़श्ता रोज़ वज़ीर आला सिंध ने खुद कहा था कि जिला वस्ती की एक कच्ची आबादी में एक ही घर के 7 अफराद मुतासिर हुए हैं, और उस घर का सरबराह जो है वो राशन की तकसीम के सिलसिले, राशन के उसूल के सिलसिले में घर से निकला था और वो वही मुतासिर हुआ, और जब वो घर लौटा तो उसने अपनी 1 साला बेटे और 3 साला बेटी समेत घर के तमाम अफराद को जो है कोरोना वायरस से मुतासिर किया। तो ये इसी तरीके से जो है ये वायरस फैल रहा है, और सबसे ज्यादा इस वक्त वायरस के फैलाव का जरिए यही राशन की तकसीम के लिए लगने वाले लाइनें और हुजूम है, जिसके जरिए ये घरों में मुंतकिल हो रहा है। जैसा कि वज़ीर आला सिंध ने भी कहा कि लॉकडाउन को मजीद मौसर बनाना होगा, और इस पर इजाफा अब नागुज़ीर दिखाई दे रहा है, क्योंकि जिस तरह कहा जा रहा था कि 14 अप्रैल के बाद जो है वो ताजिर बात नहीं मानेंगे, वो अपनी दुकानें खोल लेंगे, लेकिन अब सूरत इस तरह इमर्ज हो रही है कि ताजरों को भारत से मजबूरी सही लेकिन हुकूमती फैसले पर अमल करना होगा, क्योंकि अगर एक दफा ये वबा फैल गई तो इस वबा ने जिस तरह तरक्की याफ्ता ममालिक का बेड़ा गर्क किया, इस तरह हम पाकिस्तान जैसे जिसका सेहत का निज़ाम इंतहाई जो है वो कमजोर है। ठीक, काशिफ आप हमारे साथ मौजूद रहिए। इस वक्त शहरियार साजिद ने भी हमें ज्वाइन किया, और शहरियार साजिद आप भी हमारे साथ मौजूद हैं। मुईद अनवर साहब ने भी हमें ज्वाइन किया, आप DMC ईस्ट हैं। मुईद साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। ये बताइए, एक जानिब तो कहा जा रहा था कि अब ग्रेजुअली जो है वो नरमी बरती जाएगी, आहिस्ता आहिस्ता 14 अप्रैल के बाद से। आज का जो एक्शन है और उससे पहले जो रिपोर्ट्स अब आना शुरू हुई हैं, दुनिया भर में इतनी जो एवरेज है पाकिस्तान में उससे भी ज्यादा, सिंध में उससे भी ज्यादा है, तो हालात वाकई बहुत ज्यादा तशवीशनाक हो रहे हैं अब। जी सर, हेलो। जी, मैं सुन रहा हूं आपको। बिल्कुल सर, हमारे यहाँ जो अभी 11 हमारी यूसीज हैं, 11 यूसीज को लॉकडाउन किया गया है। इसकी मैं समझता हूँ ये आबादी, कुल आबादी 7 लाख पे है। इसके अंदर से 200 जो है वो कोरोना के पॉजिटिव रिजल्ट्स आए हुए हैं, पेशेंट्स हैं। तो बेसिकली अभी ये जो लॉकडाउन किया गया है इसका कुछ नहीं पता ये कितने दिन के लिए लॉकडाउन किया गया है, पर अभी मेरी डीसी साहब से बात हुई है तो उसमें थोड़ा सा हमें डिटेल पता किया गया है कि हफ्ता 10 दिन भी हो सकता है। पर बेसिकली ये 14 तारीख को इसका अनाउंस होने वाला है, जो सीएम साहब करेंगे, उसके बाद ही डिसाइड होगा अगर ये लॉकडाउन बढ़ता है कम। पर ये जो अभी इन एरियो में बाकायदा कर्फ्यू की तरह हो जाएगा, फिर DMC और DC के साथ मिलकर ये स्प्रे किया जाएगा। बाकायदा उन घरों को हम स्पेसिफिक चेक करेंगे जिधर कोरोना के पेशेंट्स हैं, तो उन घरों को फिर और उनके अतराफ से फिर जो उनके घर जो मुख्तलिफ दूसरे जो उनके मोहल्ले में घर हैं या जो उनके रिलेटिव से वो मिले हैं, फिर हम उनको भी पेशेंट्स को चेक करेंगे कहीं कोरोना तो नहीं फैल गया, उनको तो नहीं लग गया। इस तरह से चेक होगा। और ये एक मैं ये समझता हूँ कि ये 7 लाख की आबादी को इतनी जल्दी करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, पर इसमें काफी दिन भी लग सकते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि अभी जो लॉकडाउन किया गया है ये अचानक किया गया है, पर 12 बजे तक का टाइम दे दिया गया है कि 12 बजे से बाकायदा लॉकडाउन कर दिया जाएगा। अच्छा, इस लॉकडाउन की सूरत में आप फर्क क्या होगा जो इस वक्त नॉर्मल चल रहा है, जो आम दुकानों में ग्रोसरीज के हवाले से बात करें, मेडिकल स्टोर्स के हवाले से बात करें, दूध की दुकानों के हवाले से बात करें, इनके क्या औकात होंगे? क्या ये मुकम्मल तौर पर बंद हो जाएंगी या फिर इन इलाकों में अभी जी 1-8 दिन तो ये बहुत कर्फ्यू वाला लॉकडाउन होगा मेरे ख्याल में। अच्छा, मैं ये समझता हूँ 1-8 दिन सख्ती होगी, क्योंकि सिंध गवर्नमेंट भी और हर कोई आपके मीडिया के तवज्जुह से भी लोगों को यही मैसेज जा रहा था कि घरों पे रहें, पर घरों पे ना रहने की वजह से ये कोरोना वायरस फैलने की ज्यादा वो थी, तो इस वजह से ये सख्त लॉकडाउन किया गया है। और इस एरिया गुलशन इकबाल को जो था वो बार बार बताया जा रहा था कि डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के अंदर सबसे ज्यादा कोरोना के पेशेंट है मौजूद, जिसकी वजह से ये 11 यूसीओं को लॉकडाउन कर दिया गया है। इसको 12 बजे के बाद जो है ये एकदम कर्फ्यू वाला लॉकडाउन होगा, लोग घरों से नहीं निकल सकेंगे।
اچھا موہد صاحب، ان علاقوں میں جہاں پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ انتہائی سختی ہوگی اور کرفیو جیسا سختی ہوگی، تو وہاں پر اگر کسی کے ساتھ کوئی ایمرجنسی ہوتی ہے اس کے لیے کیا لاہے عمل ہے؟ پھر کیا میڈیا کو وہاں کا ایکسس ہوگا؟ میڈیا کے لوگ وہاں آ جا سکیں گے یا نہیں؟ ذرا اس پہ بھی اپڈیٹ کر دیجیے گا ہمیں۔ دیکھیں جی، بیسکلی میڈیا کے لوگ بھی آ سکتے ہیں، اور اللہ نہ کرے کوئی اگر ایمرجنسی ہوگی تو لا انفورس کے لوگ بھی ہوں گے وہاں پہ، پولیس بھی ہوگی، رینجرز بھی ہوگی، اور بیک اپ پہ آرمی ایریوں میں اتری ہوئی ہوگی۔ اگر اللہ نہ کرے کوئی ایسی ایمرجنسی ہے تو بالکل ایگزٹ کا راستہ دیا جائے گا وہاں سے۔ اگر کوئی ایمبولینس ہے یا کسی کو پیشنٹ کوئی ایسا ہے اس کو جانے کی ضرورت ہے کہیں ہاسپٹل فوری طور سے، تو اس میں سب مل کر اس کی ہیلپ کریں گے۔ دوسری بات یہ کہ بھائی ہاں بالکل میں بھی اور میری پارٹی بھی، ہم لوگ ان گھروں میں راشن بھی پہنچا رہے ہیں جہاں پہ کوئی ایسا ایشو آ رہا ہے۔ اگر خدا نہ خواستہ ہمارے پاس کوئی ایسی ایمرجنسی کال آ جائے کہ بھائی اس گھر میں راشن پہنچانا ہے تو ہم وہ بھی کر رہے ہیں۔ ہم اس کے لیے موہد صاحب اس کے لیے طریقہ کار کیا ہے؟ کیونکہ 7 لاکھ کی آبادی کو آپ بالکل ایک کنٹرول کرنے جا رہے ہیں، ان کا ایک ناطا جو ہے وہ دنیا سے توڑنے جا رہے ہیں، اور یہ وقت کتنا ہوگا اس کا آپ کو بھی نہیں پتا، تو یہ فرمائیے گا اس کے لیے کیا پروسیجر ہے کہ اگر ان کو کسی ریلیف کی راشن کی ضرورت ہے وہ کس طرح سے آپ لوگ پہنچا رہے ہیں؟ دیکھیں میرے جو کونسلر حضرات ہیں اور چیئرمین یو سی بلدیاتی گورنمنٹ ہے وہ نیچے ہے، گراس روٹ پہ ہے، تو وہ بھی ہمارے ساتھ موومنٹ میں ہوگی۔ اگر ہمیں کوئی ایسی خبر آتی ہے ان کی طرف سے کہ بھائی ادھر راشن کا ایشو ہے یا کوئی ایسا ایشو ہے تو وہ ہم فوری طور سے وہاں پہ ریسکیو کریں گے اور وہاں پہنچیں گے ہم لے کر اس کو۔ ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ۔ موہد یوسف صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہم کر رہے تھے اس تمام تر صورتحال سے۔ موہد انور صاحب بہت بہت شکریہ۔ چلتے ہیں شہریار ساجد کی طرف۔ شہریار ساجد، جو بار بار کہا جا رہا تھا کہ لوگ اس کو سیریس لوگ سیریس نہیں لے رہے تھے، اور 11 یوسیز میں اب انتہائی سخت اقدام جو ہے وہ اٹھایا گیا، کیا کہیں گے؟ کس طرح کا ماحول دیکھا جا رہا ہے اور آگے آئندہ آنے والے دن کس طرح کے ہوں گے؟ عمران، سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ 20واں روز ہے آج لاک ڈاؤن کو ہوئے ہوئے۔ شروع کے 3 سے 4 دن صرف ہمیں نظر آیا تھا، سختی نظر آئی تھی، لوگوں کو ڈنڈے بھی پڑے تھے، باہر گھومنے کے اوپر جمع ہونے کے اوپر بھی ڈنڈے مارے گئے تھے۔ میرے خیال میں وہ ٹھیک تھا کیونکہ لوگ گھروں کے اندر کم از کم رکے تھے، لوگوں نے احتیاط کی تھی، لیکن وہ صرف 3 سے 4 دن ہمیں نظر آیا۔ اس کے بعد کیا حال ہوا؟ لوگ گھروں سے باہر نکلے، مجمع کے مجمع جمع ہوا۔ اس وقت بھی میرے آگے پیچھے لوگ نظر آ رہے ہیں مجھے جو کہ جمع ہوئے میں ایک ساتھ، کوئی احتیاط نہیں کر رہا۔ اس سے پہلے میں نے جو گروپ جمع ہوئے تھے ان سے میں نے پوچھا بھائی کرونا ہے یہاں پر؟ کہتے ہیں کرونا ورونا کچھ نہیں ہے یہاں پہ، لوگ ابھی تک سیریس نہیں ہو رہے۔ 24 گھنٹے کے اندر 124 کیسز آنا کوئی معمولی بات نہیں ہے، سیریس معاملہ ہے۔ اور میرے خیال میں یہ جو ابھی یوسیز کی جو پابندی لگائی گئی ہے، جو لاک ڈاؤن مکمل وہاں پہ کیا گیا ہے احتیاط کے لیے انہوں نے جو کیا ہے، میرے خیال میں یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا۔ اگر یہ پہلے ہو جاتا تو شاید آج ہم کرونا سے نجات حاصل کر چکے ہوتے، لیکن ہم لوگ وہیں پہ کھڑے ہوئے جہاں سے ہم لوگوں نے اسٹارٹ کیا تھا، بلکہ ہم اس سے زیادہ بری کنڈیشن کے اندر کھڑے ہوئے، کیونکہ شروع میں اتنے کیسز نہیں تھے۔ اگر ہم اس وقت احتیاط کر لیتے تو شاید آج ہمارا یہ حال نہیں ہوتا، لیکن 24 گھنٹے کے اندر 124 کیسز آنا یقیناً تشویشناک بات ہے۔ لوگ اب بھی سیریس نہیں ہو رہے۔ یوسیز کچھ یوسیز ہیں جس کو لاک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، سختی سے عمل کرایا جائے گا، وہاں پہ سیکورٹی کے اہلکار تعینات ہوں گے، گلیاں ساری سیل کر دی جائیں گی، کوئی باہر نہیں نکل سکتا۔ لیکن میرے خیال سے اب بھی کچھ ایریاز ایسے ہیں، بہت سارے ایریاز ایسے ہیں جس میں لوگ ابھی بھی گلیوں کے اندر جمع ہوتے ہیں، گلیوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، باہر باقاعدہ لڈو کھیلا جا رہا ہوتا ہے، پتے کھیلے جا رہے ہوتے ہیں، اور گیدرنگ جمع ہوئی ہوتی ہے، کوئی فاصلہ نہیں رکھا جاتا۔ تو ان علاقوں کے اندر بھی میرے خیال میں یہ صورتحال پیدا ہو سکتی ہے اگر ہم نے ابھی اقدام کوئی نہیں اٹھایا تو۔ سندھ حکومت نے اقدام بہت اچھے اٹھائے تھے، اگر شروع میں یہ قابو کر لیتے تو آج ہمارا یہ حال نہیں ہوتا۔ بہرحال ہم اللہ سے دعا ہی کر سکتے ہیں اور لوگوں کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے کہ یہ لوگ سدھر جائیں اور لوگ سنبھل جائیں اور احتیاط کریں، کیونکہ لوگ ابھی بھی نہیں سدھر رہے اور لوگ ابھی بھی باہر نکل رہے ہیں۔ میرے ساتھ اس وقت بچے چھوٹے چھوٹے کھڑے ہیں، ٹھیک ہے شہریار ساجد ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ کاشف فاروقی کے پاس ایک بار پھر چلیں گے۔ کاشف فاروقی، جس طریقے سے موہد انور صاحب نے بتایا کہ ایک پورے میکینزم کے تحت لوگوں میں راشن تقسیم ہوگا اس یہ جو 11 یونین کاؤنسلز میں، آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا کوئی سسٹم جو ہے اس وقت ایگزسٹ کر رہا ہے؟ کیونکہ جو لوگ جس طریقے سے باہر آ رہے ہیں وہ راشن کے لیے ہی مین آتے ہیں، تو کیا واقعی اتنا مؤثر حکمت عملی ہے اس وقت ہماری 3rd ٹیئر گورنمنٹ کے پاس یا پروونشل گورنمنٹ کے پاس؟ جی عمران، یقینی طور پر صلاحیت تو موجود ہے، لیکن اصل میں جو بگاڑ پیدا ہوا وہ اسی لیے ہوا ہے کہ لوگ جو ہے انہوں نے سنجیدہ طور پر نہیں لیا لاک ڈاؤن کو، انہوں نے حکومت کی بات نہیں مانی اور وہ مختلف ہیلوں آتے رہے، کوئی راشن کے بہانے بنا کر آتا رہا، کوئی طبیعت کی خرابی کے بہانے بنا کر آتا رہا، لیکن
یہ بات ہم نے اتنے دنوں میں نوٹ کی ہے کہ ان میں سے اکثریت جو ہے وہ جھوٹ بول رہی ہوتی ہے. پیشہ ور بھکاری جو ہے وہ راشن کی لائنوں میں لگے ہوئے ہوتے ہیں, جو کہ زیادہ تر کچی آبادیوں میں رہتے ہیں. رمضان کی آمد سے قبل کراچی کے اوپر ویسے بھی یلغار ہوتی ہے, خاص طور پر ساؤتھ پنجاب سے. یہاں پر پیشہ ور لوگ بہت بڑی تعداد میں آتے ہیں, تو ان کو ایک مہینے پہلے ہی یہ موقع مل گیا ہے. کئی سوشل میڈیا پر ویڈیوز بھی چل رہی ہیں کہ ایک ایک گھرانے نے کئی مانگ کا راشن جمع کر لیا ہے. تو اس طرح کی صورتحال ہے, لیکن یقینی طور پر کوارڈینیشن اگر کی جائے صوبائی حکومت کی اور بلدیاتی اداروں کی, تو یہ ممکن ہے کہ ان 11 یوسیز کو سربمور کر کے صورتحال کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, کاشف فاروقی ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان صاحب نے. بہت شکریہ جی ہمارے لیے وقت نکالنے کا. صورتحال آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں, کراچی میں 11 یونین کونسلز کو جو ہے وہ سیل کیا جا رہا ہے. حالات کس طرف بڑھ رہے ہیں, کتنی تشویشناک صورتحال ہے, اور عوام اس چیز کو حافظ صاحب سیریس نہیں لے رہی شاید ابھی بھی. بہرحال جو حکومتی ہے, اگر وہ اس میں یہ بات نظر آئے لوگوں کی فلاح کے لیے, بھلائی کے لیے, تو بہرحال لوگ تیار. حافظ صاحب آپ کی آواز نہیں سن پا رہا ہوں. اس طرح کی کوئی صورتحال پیدا ہوتی ہے جس میں لوگوں کی بھلائی کے لیے کوئی سخت اقدام اٹھانا ہو, لوگ تعاون کرتے ہیں, لیکن حکومت کے پاس بھی تو کوئی نقشہ موجود ہونا چاہیے نا. جو لاک ڈاؤن ہوئے ہیں, جب پہلا لاک ڈاؤن کیا گیا اوور آل پورے شہر کے اندر, تو جب انہوں نے